SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा लेक्चर है वो इंतहाई अहम एक लेक्चर है। एक फेडरल शरीयत कोर्ट का एक बड़ा डिटेल्ड फैसला आया है जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ चीज़ों को तय कर दिया है। एक तो उन्होंने उसमें इस बात को वाज़ेह किया कि खुला की सूरत में क्या उसी शोहर से दोबारा निकाह हो सकता है, और अगर उस शोहर से दोबारा निकाह हो सकता है तो क्या उसके लिए इद्दत होगी। और दूसरी बात उन्होंने ये वाज़ेह कर दी कि तलाक की सूरत में जो है वो तलाक अगर शोहर बीवी को दे देता है उस सूरत में हलाला ज़रूरी है या नहीं है। और इसके अलावा खुला जो है वो कितनी तलाक शुमार होगी, और इसके अलावा ये भी डिस्कस किया गया है कि खुला की सूरत में इद्दत होगी या नहीं होगी। तो ये तमाम अहम मामलात आज मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अच्छा जी, सबसे पहले ये जो फैसला है ये है PLD 2023 फेडरल शरीयत कोर्ट पेज 286। इसमें मुकदमा था खुर्रम शहजाद बनाम फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। इस केस में इस पॉइंट को चैलेंज किया गया था, कहा गया था कि जी शोहर की मर्ज़ी के बगैर खुला डिग्री नहीं हो सकती, खुला की सूरत में शोहर की रज़ामंदी जो है वो ज़रूरी है। तो इसको फेडरल शरीयत कोर्ट ने इसके अलावा दीगर सवाल भी थे जो मैं बारी बारी में आता हूँ। तो इस पर एक तो उन्होंने ये वाज़ेह कर दिया कि इससे पहले PLD 2014 FSC पेज है 43, उसमें फेडरल शरीयत कोर्ट पहले ही एक डिटेल जजमेंट में ये वाज़ेह कर चुकी है कि खुला के लिए शोहर की रज़ामंदी ज़रूरी नहीं है। कोर्ट को दोनों अख्तियार हैं। कोर्ट मेरिट पे भी डिग्री कर सकती है, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज एक्ट 1939 के तहत भी, और खुला के तौर पे उसके लिए शोहर की रज़ामंद होना ज़रूरी नहीं है। हाँ, शोहर को नोटिस होना, उसका मौक़िफ़ लेना ज़रूरी है, लेकिन उसका रज़ामंद होना ज़रूरी नहीं है। ये जो आमतौर पर कंसेप्ट है, कहा जाता है कि शोहर की रज़ामंदी नहीं होगी तो खुला नहीं हो सकती, तो इसको उन्होंने गलत करार दे दिया फेडरल शरीयत कोर्ट ने वाज़ेह तौर पर कि फैमिली कोर्ट को दोनों अख्तियार हासिल हैं। वो जो है वो तनसीख निकाह मेरिट में भी डिग्री कर सकती है और खुला पे भी जो है वो डिग्री सादर कर सकती है। और इसके अलावा उन्होंने मज़ीद इस फैसले में ये करार दिया कि खुला जो है वो एक तलाक शुमार होगी। इसलिए उन्होंने फाइंडिंग दी है कि इसलिए अगर खुला हो भी गई है, इसके बावजूद अगर मियाँ बीवी का राज़ीनामा हो जाता है उन्हीं मियाँ बीवी का, तो दोबारा निकाह कर सकते हैं, वो डिग्री मनसूख भी करा सकते हैं, वो दोबारा निकाह भी कर सकते हैं। इवन के सर्टिफिकेट भी अगर जारी हो गया है, डिवोर्स सर्टिफिकेट नादरा से, इवन दैन वो दोबारा निकाह कर सकते हैं। उसके लिए उन्हें हलाला करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो वो एक तो ये बात वाज़ेह होगी कि खुला के बाद अगर कुछ साल भी गुजर गए हैं और दोनों ने निकाह नहीं किया मज़ीद, तो फिर वो दोनों दोबारा निकाह आपस में कर सकते हैं, उसके लिए हलाले की ज़रूरत नहीं होगी। मज़ीद उन्होंने जो बात करार दी कि अगर खुला हो गई है तो उसी बीवी से निकाह करना है तो फिर उसके लिए इद्दत भी नहीं होगी। लेकिन अगर उस खातून ने खुला के बाद किसी और शोहर से निकाह करना है, फिर उसके लिए इद्दत जो है, इद्दत का अरसा गुजारना ज़रूरी होगा, ये मैंडेटरी होगा। क्योंकि अक्सर ख़वातीन कई केसों में आपने देखा कि खुला की डिग्री लेने के 10 दिन बाद, महीने बाद, 15 दिन बाद वो दूसरा निकाह कर लेती हैं। क्योंकि समटाइम्स ये होता है कि वो किसी की बातों में आकर खुला की डिग्री ले रही होती हैं और इवन के खर्चा भी वही कर रहा होता है खुला की डिग्री का, कि ताकि
وہ خلا کی ڈگری ہو اور اس سے نکاح کرے، تو اس میں انہوں نے یہ واضح کر دیا فیڈرل شریعت کورٹ نے کہ جو خلا کی ڈگری ہے اس صورت میں عدت کا عرصہ جو ہے گزارنا ضروری ہوگا۔ اب آ گیا ایک اور مسئلہ کہ اکثر کہا جاتا ہے کہ اسلام میں کوئی حلالہ ہے ہی نہیں، اور یہ ایسے ہی انہوں نے کہانی کھڑی ہوئی ہے اور یہ وہ، اس پر انہوں نے جو واضح کیا سورۃ البقرہ ہے قرآن پاک کی آیت نمبر 230 ہے، وہ حلالہ سے متعلق کی ہے، اور جب تیسری طلاق اسے دی تو اس پر واجب نہیں کہ اس عورت سے دوبارہ نکاح کرے جب تک کہ وہ عورت کسی اور سے نکاح کرے اور وہاں سے اسے طلاق ہو۔ اسکرین پر آپ کو یہ جو متعلقہ آیتیں مبارکہ بھی نظر آ رہی ہوگی، تو یہ قرآن پاک میں ہے، یہ کسی کا ذاتی کسی کا منشا نہیں ہے حلالہ کے بارے میں۔ ہاں ایک چیز جو ہے وہ ضروری ہے کہ حلالہ ہوتا کیسے ہے، اس میں بھی وضاحت کی گئی ہے فیڈرل شریعت کورٹ کے فیصلے میں کہ حلالہ یہ نہیں ہوگا کہ آپ انٹینشنلی کریں، بلکہ حلالہ یہ ہوگا کہ جس خاتون کو ڈائیورس ہوئی ہے، طلاق ہو گئی ہے اور وہ عدت کا عرصہ گزار چکی ہے، تو وہ اگر پھر اس کو کسی اور شخص سے نکاح کرنا ہوگا، وہ پہلے شوہر سے دوبارہ نکاح نہیں کر سکتی چاہے ان کا راضی نامہ بھی ہو گیا ہو۔ وہ جب کسی اور شوہر سے نکاح کرے، اس کے بعد بائی چانس اس کی ڈیتھ ہو جائے یا بائی چانس وہ اس کو طلاق دے دے، تو اس کے بعد وہ جو ہے عدت کا عرصہ گزارنے کے بعد پہلے شوہر سے نکاح کر سکتی ہے۔ لیکن یہ سب کچھ بائی چانس اور پری پلان نہیں ہو سکتا، جیسے آج کل ہوتا ہے کہ جی وہ مرد رات پہلا شوہر خود ہی حلالہ کرا دیتا ہے، اپنے کسی یار دوست کو بنا لیتا ہے، اور اس کے ساتھ میرے پاس ایک بلکہ کیس جس پہ میں نے لیکچر بھی دیا ہوا ہے کہ ایک خاتون کا حلالہ اس کے جیٹھ سے کروا دیا گیا، اور 2 دن کے لیے، یعنی اس کا 20 تاریخ کو نکاح کیا جیٹھ کے ساتھ، اور اس کے بعد وہ ملے، اس کے بعد 2 دن بعد ہی 22 تاریخ کو طلاق کرا دی گئی اور اس کو انہوں نے حلالہ کرا دیا۔ تو ایسے حلالہ نہیں ہوتا، یہ بائی چانس وہ جو ہے اس کا نکاح ہو، شوہر کی ڈیتھ ہو یا طلاق دے تو اس کے بعد وہ پہلی بیوی کے ساتھ دوبارہ نکاح وہ کر سکتا ہے۔ تو یہ تمام جو ہیں فائنڈنگز فیڈرل شریعت کورٹ کے اس فیصلے میں آئی ہیں، جس میں کافی چیزیں انہوں نے واضح اور کلیئر کر دی ہیں۔ دوسری بات، اگر کوئی خاتون تنسیخ نکاح کی ڈگری لیتی ہے اور اس کے بعد وہ سرٹیفکیٹ بھی نہیں لیتی ناظرہ کا اور عدت کا عرصہ بھی نہیں گزارتی اور دوسرا نکاح کر لیتی ہے، تو یہ اس کا فوجداری جرم قرار پائے گا، کیونکہ تنسیخ نکاح کی ڈگری ایک طلاق شمار ہوتی ہے اور وہ پہلے شوہر کے نکاح میں شمار ہوتی ہے، تو اس دوران دوسرا نکاح کرنا وہ نکاح کرنے کے جرم میں آئے گا اور فوجداری کارروائی اس کے خلاف ہو سکتی ہے۔ اور میں کچھ کیسز میں یہ کارروائی بھی کر چکا ہوں، جو ہمارے کچھ کیسوں میں ایسی صورتحال بھی ہوئی ہے۔ تو اس لیے ہم تمام لوگوں کو چاہیے کہ قانون اور شریعت کے مطابق جو ہے جو قانونی معاملات ہیں ان کو ڈیل کریں۔ تو آپ لوگ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں، اس کا شکریہ۔ ایس این ایل ایسوسیٹس پاکستان کے 49 سٹیز میں سروسز فراہم کرتی ہے، اس میں پنجاب کے تقریباً تمام شہر شامل ہیں، اس میں سندھ کے شہر شامل ہیں، اس میں خیبر پختونخوا کے شہر شامل ہے۔ آپ کا کوئی بھی شہر ہے، آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو، آپ ہماری سروسز جو ہیں وہ لے سکتے ہیں، مکمل سروسز بھی لے سکتے ہیں، جس میں وہاں کے لائر ہماری ذمہ داری ہوں گے اور میرا پراپر ایگریمنٹ ہوتا ہے پورے کیس کے لیے۔ اور اس کے علاوہ دوسری سروسز میری ہوتی ہیں کہ آپ وکیل صاحب آپ کے ہی ہوں گے آپ کے شہر میں، لیکن دیگر سروسز ڈرافٹ کی، کراس کی، فائنل بحث کی، اس حد تک میری سروسز آپ لینا چاہیں تو آپ وہ بھی لے سکتے ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے کلائنٹس کو بہترین سروسز دیں۔ شکریہ۔